सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद, इजाफी मखसूस नशस्तों पर 70 अरकान की रुकनीत बहाल। इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन जारी। कौमी असम्बली में पंजाब की खवातीन की 11 मखसूस नशस्तों में से 10 नून लीग और 1 पीपल्स पार्टी को मिल गई। खैबर पख्तूनख्वा की 5 खवातीन मखसूस नशस्तों में से नून लीग और पीपल्स पार्टी को 2-2, JUI को 1 नशस्त मिली। नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUI को 1-1 अक़लियती नशस्त दे दी गई। पंजाब में खवातीन की 24 मखसूस नशस्तों में 21 नून लीग, 1 पीपल्स पार्टी, 1 इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और 1 काफ लीग के हिस्से में आई। अक़लियतों की 3 में से 2 सीटें नून लीग, 1 पीपल्स पार्टी को मिल गई। सिंध असम्बली में पीपल्स पार्टी 2, MKM 1 खसूसी नशस्त की हकदार ठहरी। कौमी असम्बली पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की जनरल नशस्तों पर PTI उम्मीदवारों की वापसी करदम करार। तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंजापुर समेत आला क़यादत शरीक। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच के फैसले के बाद की सूरत हाल पर मुशावरत। सुनो न्यूज़ इजलास की अंदरूनी कहानी सामने ले आया। इजलास में PTI के असीर रहनुमाओं के खतूत का भी तज़किरा। पाक अमरीका तिजारती मुज़ाकरात हतमी मरहले में दाखिल। पाकिस्तान की अमरीकी खाम तेल और दीगर मसनूआत की दरामदात बढ़ाने की पेशकश। सेक्रेटरी तिजारत जवाद पॉल की क़यादत में आला सतही वफ़द के अमरीकी हुकाम से मुज़ाकरात। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब और अमरीकी वज़ीर तिजारत की मुलाकात में पेशरफ्त पर इज़हार इत्मीनान। पाकिस्तान की अमरीका को बरामदात पर औसतन 29% दरामदी महसूलात आयद हैं। पाकिस्तान को 2024 में अमरीका से तिजारत में $3 अरब का तिजारती मुनाफा हासिल हुआ। मादनियात के शोबे में अमरीकी सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए मुश्तरका वेबिनार। मुल्क के मुआशी मुस्तकबिल के लिए अहदाफ के हसूल में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मुस्तहकम रोशन पाकिस्तान के लिए वज़ीर आज़म के हुकाम को आखिरी वार्निंग। कहा, नादहिंदगान समेत तमाम सनतों को डिजिटलाइज करके टैक्स नेट में लाने का हुक्म। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत FPR की डिजिटलाइजेशन और दीगर इस्लाहात पर इजलास। वज़ीर आज़म ने माली साल 2024-25 में वफाकी टैक्स महसूलात में गुज़श्ता 10 साल की निस्बत 42% इजाफे पर वज़ारत ख़ज़ाना और FPR की काविशों को सराहा। कहा, महसूलात की वसूली और दीगर मुआशी अहदाफ के हसूल के लिए तमाम इदारे मुकम्मल जाँफशानी से काम करें। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में बुलंदी का नया रिकॉर्ड। 100 इंडेक्स में 1,30,000 का संगे मील उबूर, 2,144 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 1,30,344 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह पर बंद। इन्वेस्टर्स ने 244 अरब का गैर मामूली मुनाफा कमाया। मालियाती इदारों की खरीदारी पर कारोबारी हजम 1 अरब शेयर से जायद रहा। कारोबारी मालियत 49 अरब रुपए से तजावुज कर गई। मार्केट कैपिटलाइजेशन ने 55 अरब डॉलर की हद उबूर कर ली। सोने की कीमत 600 रुपए कम होकर 3,56,200 रुपए फी तोला रही। करेंसी मार्केट में रुपया 19 पैसे सस्ता। इंटरबैंक में डॉलर 283 रुपए 95 पैसे पर बंद। पाकिस्तान का आलमी मालियाती निज़ाम में फौरी और मरबूत इस्लाहात पर जोर। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का स्पेन में चौथी आलमी कॉन्फ्रेंस बराए फाइनेंसिंग फॉर डेवलपमेंट से खिताब। कहा, पाकिस्तान पायदार तरक्की के लिए नतीजा खेज और शफाफ शराकत दारियों के लिए पुरअज़्म। आलमी बिरादरी से वादों के बजाय अमली इक़दामात की अपील। तरक्याती मनसूबों में मुल्की तरजीहात को मुकद्दम रखने पर जोर दिया। क्रेडिट रेटिंग एजेंसियों के किरदार पर नज़रसानी का मुतालबा। सॉफ्ट पावर से स्मार्ट पावर का सफ़र। पाकिस्तान डिजिटल इनकलाब की राह पर गामजन। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी और माहिर ब्लॉकचेन बिलाल बिन साकिब ने आलमी सतह पर पाकिस्तान की नई पहचान मुतारिफ करवा दी। 40 मिलियन से ज़ायद क्रिप्टो सारिफीन के साथ आलमी क्रिप्टो मईशत में पाकिस्तान की नुमायां शनाख्त। पाकिस्तान में पहली डिजिटल एसेट्स अथॉरिटी के क़याम के ऐलान से आलमी सरमायाकारी के लिए राहें हमवार। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए स्टेबल कॉइन्स के जरिए तरसीलात ज़र मज़ीद आसान और सस्ती होने की तवक्को। आलमी सफारती महाज पर भारत को एक बार फिर हजीमत का सामना। वाशिंगटन में क्वाड ममालिक के वज़ीर ख़ारजा के इजलास के एलामिये में भारत पाकिस्तान का नाम शामिल कराने में नाकाम। क्वाड ममालिक के इजलास में भारत, अमरीका, ऑस्ट्रेलिया और जापान के वज़ीर ख़ारजा ने शिरकत की।
اعلامیے میں پہلگام میں دہشت گردی کی شدید مذمت، واقعے میں ملوث عناصر کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ اعلامیے میں پاک بھارت جنگ کا بھی کوئی ذکر نہیں کیا گیا۔ سرنڈر کرنا پاکستان کی ڈکشنری میں نہیں، بھارت آمدنی کے لیے مذاکرات کرے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا اسلام آباد میں بین الاقوامی کانفرنس سے خطاب، کہا دہشت گردی عالمی مسئلہ ہے، پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھاری نقصان اٹھایا، پاکستان دہشت گردوں کے خلاف پورے عزم کے ساتھ برسر پیکار ہے، ضرب عزم اور رد الفساد جیسے آپریشنز نے دہشت گردوں کی کمر توڑ دی، بھارت آئے پاکستان کے ساتھ بیٹھے بات کرے، مودی حکومت کو کشمیر سمیت تمام معاملات پر مذاکرات کی دعوت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی تقریر کے دوران ہنگامہ رائے پر 26 اپوزیشن اراکین کے خلاف ریفرنس تیار، سیکرٹری جنرل پنجاب اسمبلی عامر حبیب الیکشن کمیشن میں دائر کریں گے۔ پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے اپوزیشن کی ہنگامہ رائے سے متعلق تمام ثبوت جمع کیے گئے، سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے فیصلے سمیت تمام ضروری دستاویزات بھی شامل۔ ذرائع اسپیکر آفس کے مطابق اپوزیشن ارکان نے ایوان کا تقدس پامال کیا، اسپیکر کی رولنگ کی خلاف ورزی کی گئی۔ پنجاب میں ٹیکس ریٹ بڑھانے کے احکامات پر عمل درآمد، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا صرف بینک اکاؤنٹس میں تنخواہ کی ادائیگی کا حکم، نوٹیفیکیشن کے مطابق سرکاری ملازمین کو تنخواہ صرف ڈیجیٹل طریقے سے دی جائے گی۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے چیک اور کیش کی صورت میں تنخواہوں کی ادائیگی بند کر دی، صوبے بھر میں سرکاری ملازمین کو 1 ستمبر سے تنخواہ بینک میں ملے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا مری کے قریب فیلڈ اسپتال کا اچانک دورہ، سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا، مریضوں اور لواحقین نے فیلڈ اسپتال کے اقدام کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ فیلڈ اسپتال اور کلینک آن ویل اسپتال سے 1.25 کروڑ سے زائد مریض فیضیاب ہو چکے۔ مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے اچھی خبر، بجلی کے بنیادی ٹیرف میں 1 روپے 15 پیسے فی یونٹ کمی کی منظوری، نیپرا نے حکومتی درخواست منظور کرتے ہوئے فیصلہ جاری کر دیا، وفاقی حکومت کی نوٹیفیکیشن کے بعد کمی کا اطلاق ہوگا۔ دریائے سوات کے اطراف انسداد تجاوزات آپریشن دوبارہ شروع، تجاوزات قائم کرنے پر 25 افراد کے خلاف مقدمات درج ہو چکے۔ ضلع انتظامیہ کی رپورٹ کے مطابق اب تک آپریشن کے دوران 65 غیر قانونی تعمیرات گرائی جا چکی ہیں، 2 کلومیٹر رقبہ کلیئر کیا گیا۔ دریائے سوات میں ڈوبنے والے ڈسکا کے عبداللہ کی تلاش چھٹے روز بھی جاری۔ ملک میں مانسون بارشوں کا پہلا سپیل، اسلام آباد راولپنڈی میں گھٹائیں برسیں، نوشہرہ اور سوابی میں بارش سے ندی نالوں میں طغیانی، نشیبی علاقے زیر آب، پانی گھروں میں داخل، جہلم میں بادل جم کر برسے، گلیوں میں کئی فٹ پانی جمع، خانپور میں لینڈ سلائیڈنگ سے 2 مکان تباہ، 3 خواتین زخمی، مظفر آباد میں دریا میں نہانے پر پابندی کی خلاف ورزی پر بچوں سمیت 29 افراد گرفتار، محکمہ موسمیات کی 5 جولائی سے مانسون بارشوں کی شدت میں اضافے کی پیشگوئی، ندی نالوں میں طغیانی، سیلاب کے خطرے پر NDMA کی متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے اور پیشگی اقدامات کی ہدایت۔ یورپ میں جاری ہیٹ ویو نے کئی ممالک کو لپیٹ میں لے لیا، یورپی اور برطانوی حکام نے ہیلتھ اینڈ وائلڈ لائف وارننگز جاری کر دی، اٹلی، جرمنی، یونان، اسپین اور پرتگال میں شدید گرمی کا الرٹ۔ اقوام متحدہ کے مطابق یورپ میں وقت سے پہلے ہیٹ ویو نے خطرے کی گھنٹی بجا دی، فاسل فیول، جنگلات کی کٹائی اور صنعتی سرگرمیاں ماحولیاتی تبدیلی کی بڑی وجوہات قرار۔